बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जी, आज सबकी नज़रें FATF की तरफ लगी रहीं कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से निकलेगा या नहीं। पाकिस्तान की मईशत के लिए, पाकिस्तान में सरमायाकारी को बढ़ाने के लिए FATF की ग्रे लिस्ट से निकलना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान के बारे में ज़ाहिर है जो हमारे रीजन में कुछ ममालिक हैं उनकी तरफ से साजिशों का जिक्र भी हुआ था। शाह महमूद कुरैशी साहब जब वज़ीर ख़ारजा थे, उन्होंने कहा जी कि इंडिया अपनी पूरी कोशिशें कर रहा है कि पाकिस्तान इस ग्रे लिस्ट से ना निकले। पाकिस्तान ने बहरहाल FATF की तरफ से दिए गए नुकात पर बहुत अहम पेशरफ्त की है, जिसको FATF ने तस्लीम किया है। एशिया पैसिफिक ग्रुप की मीटिंग्स में भी हमने देखा कि पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई होती रही है। पाकिस्तान ने जो कवानीन बनाने थे उसमें भी बहुत अहम पेशरफ्त की है। बहुत सारे ऐसे टास्क जो दिए गए थे पाकिस्तान को, उन्होंने वो मुकम्मल कर रहे हैं। लेकिन क्या पाकिस्तान अब इस ग्रे लिस्ट से निकल पाएगा या नहीं, अभी तक हम इंतज़ार में हैं। और हिना रब्बानी खर साहिबा जो कि वज़ीर मुमलिकत हैं ख़ारजा की, वो इस बार इस सारे अमल को लीड कर रही हैं और उन्होंने कहा कि क्या सराइयों से गुरेज़ करना चाहिए जब तक कि FATF की तरफ से कोई ऐलान नहीं हो जाता। तो जल्द ही वो ऐलान भी सामने आ जाएगा। पाकिस्तान की मईशत के लिए IMF का प्रोग्राम, उसके लिए भी हुकूमत कोशिशें कर रही है, लेकिन जो हुकूमत इस वक्त इक़दामात कर रही है, जैसे पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ा दी गई, मज़ीद उसमें इजाफ़ा हुआ, मज़ीद महंगाई बढ़ रही है, आवाम बिल्कुल बेहाल है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल मौजूदा हुकूमत को ये इल्ज़ाम दे रही है कि ये इनकी वजह से महंगाई हो रही है, जबकि FATF के मामले पर जो अफवाहें हैं और जो एक उम्मीद की जा रही है कि पाकिस्तान उसमें से निकल जाएगा, उसका क्रेडिट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेना चाह रही है। और वो कहते हैं कि हम मौजूदा हुकूमत को इसका क्रेडिट नहीं देंगे। अगर हम ग्रे लिस्ट से निकल गए तो महंगाई की ज़िम्मेदारी अलबत्ता वो शेयर करने के लिए तैयार नहीं है कि उनकी किसी पॉलिसी की वजह से ये मामलात ख़राब हुए। इमरान खान साहब ने महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज की कॉल भी दी है। उन्होंने पूरी कौम से अपील की है कि महंगाई के ख़िलाफ़ वो बाहर निकलें, सड़कों पर आएँ। और हुकूमती तर्जुमान मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने कहा कि उनको माफ़ी मांगनी चाहिए, उनकी वजह से ये महंगाई है और उनकी पॉलिसियों के नतीजे में हमें ये सब करना पड़ा है। और ये महंगाई की आग इमरान खान ने लगाई है, जिसको हुकूमत इंशाल्लाह बुझा देगी। तो ये तो इल्ज़ामात का और दावों का सिलसिला है जो किसी तरह से रुक नहीं रहा। इसी तरह से महंगाई भी नहीं रुक रही, डॉलर की ऊंची उड़ान भी नहीं रुक रही। सबसे जो परेशान कुन बात है वो ये है कि पाकिस्तान में अभी जल्द ये तमाम मामलात बेहतरी की तरफ जाते हुए दिखाई नहीं देते, आवाम को रिलीफ मिलता हुआ दिखाई नहीं देता। इसका जो सियासी नुकसान है वो मौजूदा हुकूमत कैसे पूरा करेगी और कब तक वो मैनेज कर पाएंगे। वो बड़े पुरुमीद हैं, लेकिन ये जो उम्मीदें हैं ये इन पे अमल होता हुआ हमें ये हकीकत बनती हुई हमें कब नज़र आएंगी, ये वो बुनियादी सवाल है। आज के प्रोग्राम में हम इन इश्यूज़ के अलावा जो कराची में ज़िमनी इंतखाब हुआ है NA 240, जहाँ पे टर्न आउट बहुत कम था, तशद्दुद के बहुत वाक़यात सामने आए, गोलियाँ चलीं, लोगों की जानें गईं, इलेक्शन कमीशन का अमला हमें बेबस नज़र आया। तो ये जो मामला है कुछ उस पर भी बात करेंगे। TLP ने और पाकिस्तान सरज़मीन पार्टी ने पाक सरज़मीन पार्टी ने इन नताइज को मुस्तरद कर दिया है। उसके बाद अब क्या होगा? MQM ने बहुत थोड़े मार्जिन से अपनी ये सीट दोबारा जीती है। क्या कराची बिलखुसूस मुतबादल लीडरशिप की तलाश में है? क्योंकि TLP का जो हमें नज़र आ रहा है वहाँ पे वोट बैंक बढ़ता हुआ पिछले ज़िमनी इंतखाबात में भी हमने देखा था। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या कराची के अवाम को मायूस कर दिया है? क्योंकि 2018 में बड़ा रुझान था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ, जो कि अब इस इंतखाब के अमल का हिस्सा ही नहीं बन रही। उन्होंने ख़ुद भी जो सीटें खाली की, उन्होंने वहाँ पे भी दोबारा कंटेस्ट नहीं किया। तो ये जो सियासी अप्रोच है इसके बारे में भी हम कुछ बात करेंगे। फिर पाकिस्तान का एक और सूबा है जी, वहाँ पर भी एक तमाशा लगा हुआ है, जहाँ पर एक ही सूबे में 2 असम्बलियों के इजलास हो रहे हैं। बजट इजलास से पहले जो कुछ हुआ वो भी बहुत ही परेशान कुन था। तो इसका क्या हल है? अब तक हुकूमत कोई इसका हल क्यों नहीं निकाल पाई? सिर्फ हुकूमत की ज़िम्मेदारी तो नहीं है, जो सियासी वहाँ पर बड़े हैं वो इस तमाशे से क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या साबित करना चाहते हैं, कौन से मकासद इससे पूरे हो रहे हैं, कुछ उस हवाले से भी हम बात करेंगे। फिर हुकूमत ने आज सिंध हुकूमत ने फैसला किया है कि जो वहाँ पर एक्टिविटीज़ हैं कमर्शियल, उनको 9 बजे तक बंद कर दिया जाए, बाज़ार वगैरह बंद हो जाएं, दुकानें बंद कर दी जाएं, जिसको ताजरान जो हैं वो रिजेक्ट कर रहे हैं। ऐसी कुछ तजावीज़ बाकी सूबों में भी ज़ेर गौर हैं। अगर आपके मुल्क में तवानाई का बहरान है, आप इसमें एक ज़िम्मेदार शहरी होते हुए अपना हिस्सा नहीं डालना चाहते और सारी ज़िम्मेदारी हुकूमत पर डालना चाहते हैं, तो ये तो मामलात को हल की तरफ लेकर नहीं जाएगा।
آپ سب کو ذمہ داری نبھانی ہوگی. اگر آپ سب ذمہ داری نہیں نبھائیں گے اور صرف گلے کرتے رہیں گے اور حکومت سے یہ مطالبات کرتے رہیں گے کہ وہ آپ کی توانائی کی ضروریات کو پورا کریں, تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بہتری آئے گی. تو کچھ تھوڑی بہت کوشش کریں گے اس پہ بھی بات کریں. تو چلتے ہیں جی اپنے مہمانوں کی طرف, آپ سے تعارف کرواتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما سینیٹر رانا مقبول احمد صاحب. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما آفتاب جہانگیر صاحب. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار زیغم خان صاحب. تو مہمانوں کی طرف بڑھنے سے پہلے جی ہم یہاں پر ایک بریک شامل کرتے ہیں, اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کا آغاز کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی FATF کی جو آبزرویشنز پاکستان کے حوالے سے تھیں, جتنے نکات پہ پاکستان کو کام کرنے کے لیے کہا گیا تھا, پاکستان نے ان سارے نکات پہ کام کیا. یقیناً ایک بڑی کامیابی ہے اور ایک کنٹینیوس پروسیس ہوتا ہے. ہم بڑے عرصے سے گرے لسٹ میں تھے, انڈر آبزرویشن تھے, بہت سارے ایسے اہم نکات تھے, ٹیرر فائنینسنگ کے ایشوز تھے ہمارے ہاں, جو کالعدم تنظیمیں تھیں ان کے معاملات تھے, ہمارے بینکنگ سیکٹر میں بہت ساری نئی چیزیں ہونے والی تھیں. اس پہ ہم ویسے ڈیٹیل میں کل بات کریں گے, لیکن اس وقت کریڈٹ کی ایک لڑائی چل رہی ہے. تو پہلے میں آفتاب جہانگیر صاحب آپ سے پوچھتی ہوں, کیونکہ صبح سے رومرز ہیں اور رومرز کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے لیڈرز آ کے کہہ رہے ہیں جی کہ یہ FATF میں جو ہمارے نکات ہم نے مکمل کیے ہیں اس کا کریڈٹ عمران خان صاحب کو جاتا ہے اور موجودہ حکومت کو ہم یہ کریڈٹ نہیں لینے دیں گے. اس پہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں, جو کاؤنٹر آرگومنٹ ہے کہ پھر جو ابھی مہنگائی ہو رہی ہے اس کی ذمہ داری بھی لیں آپ, ایک طرف کا کریڈٹ کیوں لیتے ہیں آپ؟ اچھا چلے آپ دونوں کریڈٹ ہمیں دے دیں, مہنگائی کا کریڈٹ بھی ہمیں دے دیں. مہنگائی کا کریڈٹ نہیں ہے, وہ ذمہ داری ہے. اچھا سن تو لیں. بات یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہی لوگ آ کر حکومت سنبھالنے سے ایک دن پہلے تک کی آپ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کا بیان دیکھ لیں. مفتیٰ اسماعیل صاحب تو روزانہ پریس کانفرنس کرتے تھے. اسی طرح خواجہ آصف کا دیکھ لیں, اسی طرح احسن اقبال صاحب کا دیکھ لیں. اور پھر ان کی تقریریں جو ہوتی تھیں مریم نواز صاحبہ کی, اور پھر یہ ساری جو انگلینڈ سے بیانات چلتے تھے کہ جی رات کے ٹائم جو فیصلے ہوتے ہیں وہ ڈاکے ہوتے ہیں, وہ چوری ہوتی ہے, وہ ڈاکے ہوتے ہیں, یہ ساری چیزیں یہ باتیں کرتے تھے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی کہ اگر یہ 60 روپے اور یہ سب کچھ آپ نے بڑھائی, پیٹرول کی قیمت 100 سے اوپر آپ نے بڑھا دی قیمت جناب ڈیزل کی, تو یہ ساری چیزیں ہم نے تو کنٹرول کی ہوئی تھی. اور ہم جب FATF کا جو مسئلہ تھا اس کے اندر ایک پوائنٹ کے اندر آ کر رکا ہوا تھا, اور وہ اس کو بھی ہم نے بہتر کیا, تو کیونکہ سارا مسئلہ حل ہو چکا تھا اور وہ اس کا فیصلہ اگر آج آپ ہوتے تو ڈالر اتنا اونچا نہ ہوتا, آپ یہ کہہ رہے ہیں. مطلب یہ سب چیزیں تو آپ کے سامنے ہے نا. اگر یا تو یہ انتظار کر لیتے تھوڑا سا, کہتے ہیں کہ بھائی 2023 تک کا ٹائم پورا ہونے دو, تاکہ عوام کے پاس جب جائیں تو بتائیں کہ بھائی ملک کا یہ حال کیا ہے انہوں نے, آپ نے کس پارٹی کو آپ نے منتخب کیا تھا, تاکہ ان کے لیے راستہ ہے. اب انہوں نے ہمارے لیے خود بہتر چیزیں بچھا دی ہیں. اب ہم عوام کے پاس جب جاتے ہیں تو ہمارے پاس بولنے کے لیے بہت کچھ ہے, اب ان کے پاس کچھ نہیں ہے. چلیں, یہ صورتحال مطلب یہ ابھی فی الحال تو یہ بیانیے کی بات ہے. ٹھیک ہے رانا صاحب, بات تو پھر وہی. تو آپ تنزیلہ آپ پروگرام کرتی ہو, ماشاءاللہ اتنا کرتی ہو, ساری محنت کرنے کے بعد آخر کے اندر آ کر آپ کا کیمرہ مین کوئی کریڈٹ لینا چاہے تو آپ اس کو دو گی؟ کبھی بھی نہیں دو گی. اچھا میں تو جو بھی پروگرام کرتی ہوں کیمرہ مین کا کریڈٹ تو ہے, کیمرہ نہ ہو تو میں لوگوں کو نظر کیسے ہوں. لیکن نہیں, وہی تو میں کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے رانا صاحب, دفعہ جو ہے رانا صاحب آپ لوگوں نے اتنے مشکل فیصلے جو کہ فورسیبل تھے, آپ لوگوں نے ابھی اتنی زیادہ قیمتیں بڑھا دی ہیں, کیسے مینیج کریں گے آپ؟ اور FATF کے اوپر بھی کامنٹ کر دیجئے. بڑا ٹیکنیکل معاملہ ہے, بہت سارا پاکستان نے اس پہ محنت کی ہے, تو آپ لوگ دیں گے کریڈٹ پچھلی حکومت نے جتنے نکات پہ کام کیا, یا آپ لوگ کہیں گے نہیں انہوں نے کچھ نہیں کیا, سب کچھ خراب کیا انہوں نے؟ دیکھیں جی, یہ جو آپ کہہ رہی ہیں نا پرائس ہائیک, اس میں آپ تھوڑا پیچھے جانا پڑے گا آپ کو, کہ یہ جو ہماری پہلی حکومت نے 16 دفعہ خود کی ہے اور
خود کی ہے. اس حوالے میں آپ نے جاتے جاتے اس کو سستا کر دیا, تو کیا یہ کوئی ریشنلی یہ کوئی بات اپیل کرتی ہے؟ آپ کی انکم کہاں سے بڑی ہے جو آپ نے اس کو پھر فریز کر دیا؟ آپ نے جب اپنا ایگریمنٹ کیا, اس کے اوپر دستخط کیے اور یہ کہا کہ ہم 4 روپے پر لیٹر پر منتھ بڑھائیں گے اور اس کو سفٹ آؤٹ کرتے کرتے پورا کریں گے 30 روپیز اور بھی ہے, تو پھر آپ نے اس ایگریمنٹ کی اس کے ایفیکٹس جو ہوئے ہیں اگر آپ دیکھیں تو یہ ہوئے ہیں کہ آپ کا جو ایگریمنٹ تھا آئی ایم ایف کے ساتھ وہ فریز ہو گیا. آپ جو ایگریمنٹ میں فریز ہو گیا اور آئی ایم ایف نے آپ کی جو مدد کرنی تھی وہ بند ہو گئی. جب آئی ایم ایف نے یہ فیصلہ کر لیا تو ساری دنیا نے یہ فیصلہ کر لیا. یہ بھی آئی ایم ایف کا ممبر تو چائنا بھی ہے نا, تو اس لیے ایک اوور آل ہولسٹک جو ہے وہ ڈیمیج ہوا کنٹری کی کریڈیبلٹی کو, جس وجہ سے یہ سارے کا سارا فروزن ماحول میں بڑا مشکل ہوا. اب آپ کو ایک لیول پہ آنا تھا ٹو ہیو آلموسٹ گیٹ دی ایگریمنٹ ری اوپنڈ ود آئی ایم ایف. آپ نے تو ایسی باتیں کر کہ یہ رہے گا, تو اس کا یہ نیگیٹو افیکٹ اتنا زیادہ ہوا ہوتا تو آپ ایگریمنٹ کے مطابق چلتے رہتے. انٹرنیشنلی بھی ہماری پوزیشن امبیرس ہوئی کہ ہم جو بات کرتے ہیں اس کے اوپر کھڑے نہیں ہوتے. یہ سارے کا سارا نیگیٹو افیکٹ جو ہے اس ایگریمنٹ کو توڑنے کا ہوا ہے. تو آپ کو پتا تو تھا رانا صاحب, بات تو سن لیں, نہیں آپ کو تجربہ بھی تھا, آپ تو 3 دفعہ حکومت کر چکے تھے, آپ کو سب کچھ پتا تھا, پھر بھی آپ نے زہر پھانکا ہے تو اب زہر کا اثر تو آپ نے آپ کہہ رہے ہیں کہ لیکن میں تو فیکٹس کی بات کر رہا ہوں. اچھا ٹھیک ہے رانا صاحب, یہ اس کا آپ کا پوائنٹ آ گیا. آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کی وجہ سے وہ سارا ری نیگوشیٹ کرنا پڑا. زیغم صاحب, پاکستان نے بہت ساری ایسی چیزیں دنیا کے دباؤ کی وجہ سے کی ہیں جو اس کو خود اپنے لیے کرنی چاہیے. ایف اے ٹی ایف کے بہت سارے ایسے نکات ہیں جو ہمیں ظاہر ہے ہمیں کرنے چاہیے. آئی ایم ایف کی بھی بہت ساری شرائط ایسی ہیں جو ہماری اکانومی کو, اس میں جو لیکیجز ہیں, اس میں جو برائیاں ہیں, اس میں جو خرابیاں ہیں, ان کو ٹھیک کرنے کے لیے کرنی چاہیے. تو ہم سسٹین کر پائیں گے یہ چیزیں جو ہم کرتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے ہماری ریاست سیکھ رہی ہے کہ چاہے وہ کالعدم تنظیموں کا معاملہ ہو, ٹیرر فائنینسنگ کے معاملے ہوں, منی لانڈرنگ کے معاملات ہوں, آپ کو لگتا ہے کہ ریاست کا ریزالو ہے کہ ہم نے یہ چیزیں نہ صرف کرنی ہے ایف اے ٹی ایف کی لسٹ سے نکلنے کے لیے, بلکہ اپنی ریاست کے لیے بھی ہمیں اس بات کے اوپر قائم رہنا ہے؟ دیکھیں, اگر ریزالو ہوتا تو ایف اے ٹی ایف میں ہم 2 دفعہ کیوں پھنستے ہیں, 1 دفعہ سے زیادہ کیوں پھنستے ہیں, اور ہم اتنی بار کوئی 20 دفعہ سے زیادہ ہم آئی ایم ایف کے پاس کیوں جاتے ہیں. جہاں تک ایف اے ٹی ایف کی بات ہے, میرے خیال ہے وہاں پر جس طرح کی تبدیلیاں کی گئی وہ تھوڑی دورس ہیں, کیونکہ اس کے بغیر ایف اے ٹی ایف کی آپ لسٹ سے نکل نہیں سکتے. آپ کو بہت سارے قوانین بھی بنانے چاہیے, ایکشن بھی لینے چاہیے, انسٹیٹیوشنل چینجز بھی کرنی چاہیے. یہ بہت ایک مشکل کام تھا اور اس پر یقیناً پچھلی حکومت کے لیے مبارکباد بنتی ہے, کیونکہ لیڈرشپ تو پولیٹیکل گورنمنٹ ہی دیتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے ہی 2 درجن ادارے, مختلف طرح کے ادارے, فائنینشیل انسٹیٹیوشن, سیکیورٹی کے ادارے بھی شامل ہیں, اس کے ساتھ ہمارے سیکیورٹی کے فائنینشیل انسٹیٹیوشن, لا اینڈ جسٹس, ان تینوں قسم کے اداروں نے بڑی کام کیا. اور یہ جو آج سن رہے ہیں کہ آج نکل آئے گا, اگر ہم نکل آئے تو یقیناً بنتی ہے. میرے خیال میں وہ تو کسی حد تک سسٹینیبل ہوں گے. اس لیے بھی حکومت کو یہ بھی اندازہ ہے کہ اگر ہم وہاں سے ایک قدم پیچھے ہٹے تو وہ پھر سے آئی ایم ایف ساری ایف اے ٹی ایف جو ہے ہماری آنکھیں جب تک. صحیح, تو یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ معاشی تبدیلیوں کی بات ہے, جی جڑی ہے, لیکن جہاں تک معاشی تبدیلیوں کی بات ہے, لیکن اس کے کوئی آثار نہیں. آئی ایم ایف کے پاس تو آپ آپریشن کروانے جاتے ہیں, آئی ایم ایف آپ کا اپینڈکس نکالتا ہے, آپریشن کرتا ہے, آپ کو پہلوان نہیں بناتا. معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو خود کو اپنی تبدیلیاں اپنی معیشت میں کرنی. ہم یہاں پر ایک بریک شامل کرتے ہیں اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کا آغاز کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی, پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی, پہلے اگر میں زیغم صاحب آپ سے, دونوں مہمانوں کی اجازت سے پوچھ لوں, ہم کراچی میں
جب سے ایم کیو ایم کا زور ٹوٹا ہے اور اس کے بعد سے وہاں پہ ایک آپ کہہ لیجیے کہ ایک پولیٹیکل ویکیوم ہے جس کو فل کرنے کی بہت ساری کوششیں کی گئیں، لیکن ابھی جو ایک ٹرینڈ ہے ٹی ایل پی کا ووٹ بینک وہاں پہ اوپر ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اس کو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا کراچی کے لوگ کوئی متبادل لوگ ڈھونڈ رہے ہیں اپنی نمائندگی کے لیے؟ بالکل، میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں. میرا خیال ہے کراچی کافی دنوں سے ایک سیاسی متبادل کی تلاش میں ہے. اتنا عرصہ جو وہاں ایم کیو ایم کا زور رہا وہ زور ٹوٹ رہا ہے اور کراچی کے عوام کسی اور طرف موو کرنا چاہتے ہیں. اور اگر آپ پچھلے الیکشن کے رزلٹ دیکھیں تو انہوں نے ایک بڑی حد تک موو کیا بھی تھا ایم کیو ایم سے ہٹ کر، اور ایک علاقائی جو جماعت تھی اور علاقائی سیاست سے ہٹ کر، شہر کی سیاست سے ہٹ کر، انہوں نے ایک قومی جماعت کو بہت بڑی تعداد میں ووٹ دیے اور ان کو جتوایا. لیکن جس طریقے سے دوسری قومی جماعتوں نے کراچی کو اگنور کیا، بدقسمتی سے پی ٹی آئی کا رویہ بھی کچھ زیادہ مختلف ہے. کراچی کو پی ٹی آئی نے بھی اسی طریقے سے اگنور کیا جس طرح اس سے پہلے مسلم لیگ نواز نے اگنور کیا تھا، اور جس طریقے سے بڑی حد تک پیپلز پارٹی اگنور. اس کی ایک علامتی بات تو یہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اپنے پورے ٹینیور میں ایک رات بھی انہوں نے کراچی میں گزارنا پسند کیا. بڑے بڑے بلند دعوے کیے گئے، بڑے بڑے اعلانات کیے گئے، لیکن آپ کو گراؤنڈ پر کوئی چینج نظر نہیں آ رہا. میرے خیال میں ایک تو وہ چیز آپ کو نظر آ رہی ہے کہ کراچی کی سیاست ایک مختلف شفٹ لے رہی ہے. وہ پی ٹی آئی سے ہٹتے نظر آ رہے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی ان کا ڈیسائسو ایک ٹرینڈ نظر نہیں آیا کہ کیا وہ ایم کیو ایم کی طرف واپس جائیں گے، کیا ان میں سے کچھ پارٹی کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے، میں آپ کے پاس واپس آؤں گی. زیغم صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کی سپورٹ بیس اور یہ کتنا ظاہر ہے نیک شگون تو نہیں ہو سکتا جس بنیاد پہ ٹی ایل پی سیاست کرتی ہے، لیکن آفتاب جہانگیر صاحب اس کی بہت بڑی ذمہ داری شاید پاکستان تحریک انصاف پہ ہے. ایم کیو ایم سے اور پیپلز پارٹی سے ہٹ کے لوگوں نے آپ کو ووٹ دیے، لیکن آپ نے بڑے زیغم صاحب کہنے آپ نے برے طریقے سے اگنور کیا. خان صاحب نے کراچی کو اور سندھ کو وہ اہمیت نہیں دی جو ان کو دینی چاہیے تھی. اچھا دیکھیں، ابھی جو زیغم صاحب نے بات کی ہے وہ تھوڑا سا میرے خیال میں وہ بھی کراچی کا سفر نہیں کیا انہوں نے. اگر کچھ مستقبل میں ارادہ ہو تو یقیناً مجھ سے ملاقات کریں گے، مجھے مہمان نوازی کا موقع دیں گے تو میرے لیے بڑے باعث عزت ہوگی، اور پھر میں ان کو اپنے ساتھ کراچی کی مختلف حلقوں میں لے کر جاؤں گا. دیکھیں، کراچی جو ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کراچی کی صورتحال کیا ہے. کراچی جو ہمیشہ سے ابھی ہمارے دور میں بھی اور اس سے پہلے بھی کراچی ہمیشہ 3 حصوں میں تقسیم رہا. مرکز میں حکومت کسی اور کی ہوتی تھی، صوبے میں حکومت کسی اور کی ہوتی تھی، اور شہر کی حکومت کسی اور کے پاس ہوتی تھی. اور تینوں ایک دوسرے کے اوپر بلیم گیم کر رہے ہوتے تھے کہ جی یہ ہمیں کام نہیں کرنے دے رہا، یہ ہمیں کام نہیں کرنے دے رہا، یہ ہمیں کام نہیں کرنے دے رہا. تو جس کی وجہ سے کراچی کے لوگ اگنور ہو رہے تھے. ہم جب آئے 3-3.5 سال میں، پہلے سال کو چھوڑ کر دوسرے سال سے ہم نے بہت لڑ جھگڑ کر پرائم منسٹر صاحب سے ہم نے ایک فنڈ مخصوص کروایا، اور وہ بہت تھوڑا فنڈ تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کراچی جیسے بڑے شہر کے لیے جو کہ 65% ریونیو دیتا ہے مرکز کو اور 90-95% صوبے کو دیتا ہے، اس شہر کے لیے جو لوگوں کے لیے ماں باپ کا کردار ادا کرتا ہے بہت کم تھا. لیکن اس کے باوجود جو فنڈ ہمیں ملے اور اس سے ہم نے جو کام شروع کیے ترقیاتی کام، آپ یقین کریں، میں اس لیے نہیں کہ آج تو میں حکومت میں نہیں ہوں، لیکن میں دعوت دیتا ہوں، آپ کو بھی دعوت دیتا ہوں، اپنے دونوں دوستوں کو بھی دعوت دیتا ہوں. اور اگر آپ کہیں گے یہ دونوں مجھے اپنا نمبر شیئر کریں گے تو میں عوام کی رائے بھی ان کے سامنے پیش کروں گا کہ اس تھوڑے سے پیسے سے، تھوڑے سے کام سے لوگوں کے اندر ایک امید کا چراغ جلا. کیونکہ لوگ جو ہیں وہ منتخب کس لیے کرتے ہیں اپنے عوام کو، اپنے لوگوں کو؟ وہ اس لیے کرتے ہیں کہ جی آپ ہمارے یہ مسائل ہیں ان کو حل کریں، آپ ہماری نمائندگی کریں. اپنے ہر حلقے سے ایک نمائندہ ہوتی تھی، لیکن کیا تھا کہ بیچ میں تقریباً 7-8 مہینے سے بلدیاتی نظام، تو آپ کو پتہ نہیں اب الیکشن ہونے والے ہیں، اگلے مہینے الیکشن ہوں گے بلدیات کے. جو کام بلدیاتی لوگوں کے تھے وہ کام ایک قومی سطح کا، قومی اسمبلی کا ممبر کر رہا تھا، اور اس کی وجہ سے ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ کام ہمارے اوپر ایکسٹرا آ گیا ہے. حالانکہ یہ ہمارا کام نہیں تھا، ہمارا کام یہ تھا کہ ایک بہتر قانون سازی کی جائے جو اس ملک کے لیے بہتر ہو. لیکن بہرحال ہم اپنا کام کر رہے تھے، ترقیاتی کام. لیکن اس کے بعد جو صورتحال بنی، اس صورتحال کے اندر میری ذاتی رائے تو یہ تھی، اگر مجھ سے میری ذاتی رائے پوچھی جائے تو میں یہ کہتا ہوں کہ جی ہمیں الیکشن کا میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے تھا. رانا صاحب، ہم کراچی میں
कराची, या मैं सिर्फ कराची की बात नहीं करूँगी, सिंध को तरजीही बुनियादों पे किन सियासी जमातों ने एड्रेस किया? हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आप जो मर्ज़ी इख्तलाफ रखते हूँ, इस वक्त उनका वोट बैंक है वो ज़मीन पे नज़र आते हैं सारे सूबों में। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से भी लोगों को ये गिला रहा कि कराची को आप लोगों ने भी इग्नोर किया। आपने वहाँ पे जो कराची के दावेदार थे या सिंध के दावेदार थे, आपने कहा बस आप ही अपना दावा रखिए, हम वहाँ पे आके कंटेस्ट नहीं करते। आप इस बात से एग्री करते हैं कि नून लीग ने भी इग्नोर किया? आप कह रही हैं बिल्कुल है, जितना फोकस होना चाहिए था वो नहीं हुआ, और फोकस करना चाहिए। आप मौजूद है, एक पॉपुलैरिटी का लेवल मौजूद है, लोग मुस्लिम लीग की लीडरशिप को पसंद भी करते हैं। 2018 में जब इलेक्शन हुआ तो आपको याद है शहबाज शरीफ साहब ने इलेक्शन लड़ा और कितने वोटों से वो हो ना सके, वो भी आपको पता है कि क्या। ठीक है, आपकी ये ज़ाती राय, आप कह रहे हैं कि है ऐसा, लेकिन तहरीक लब्बैक का उभरना आप कैसे देखते हैं कराची में? ठीक है, दीनी मिजाज का शहर रहा है, जमात इस्लामी आज भी वहाँ पे बड़ी मुनज़्ज़म है, JUI का सिंध में एक बहुत बड़ा वोट बैंक है, लेकिन तहरीक लब्बैक जो कि पंजाब के इन इलाकों से उठी है, उसका कराची में इतना वोट बैंक होना, उसको आप कैसे देखते हैं राना साहब? ये देखें जी, ये बाज़ औक़ात जब पॉलिटिकल वैक्यूम्स आते हैं, पॉकेट्स में भी आते हैं, वैसे भी आते हैं, तो मजहबी जमातें वक्ती तौर पे ज़रूर उभरती हैं। आपको याद होगा अंजुमन सिपाही सहाबा का जब सिलसिला चला था, वो वैसे भी आर्म्ड होते थे और बड़े इफेक्टिव थे तमाम कामों में, और बाज़ औक़ात वो, आपको याद होगा जंग में वो 2-3 सीटें लेते थे, MNA की भी, MPA की, और जगह पर भी ले लेते थे। लेकिन मैं समझता हूँ कि आम हालात में तो हो सकता है, लेकिन हमेशा के लिए मजहबी जमातें जो हैं पॉलिटिकल फ्लो में सस्टेन नहीं कर पाती। इसलिए आपने देखा कि जमात इस्लामी मौजूद तो है, लेकिन वो अब सीटें नहीं ले सकती। इसलिए ये वक्ती तौर पे एक फिनोमेना है। अगर डेमोक्रेसी सही मानों में स्टेबलाइज होगी, ये जो सारी सियासी जमातें if they don't lock hands with each other और ये काम करेंगे डेमोक्रेटिकली, तो खुद ब खुद ही ये जो इस तरह की जमातें वो डिसिपेट हो जाती है या उनका इफेक्ट और वॉल्यूम रिड्यूस हो जाता है। पंजाब में जो इस वक्त सूरत हाल है, हमने कुछ सिंध की बात की है, और सिंध में ज़ाहिर अभी सियासी गहमा गहमी भी काफ़ी उरूज पे रहेगी, क्योंकि अभी तो ये नताइज मुस्तरद कर दिए गए हैं। अब देखते हैं इसके बाद कानूनी रास्ता अगर वो इख्तियार करती हैं जमातें, तो इलेक्शन कमीशन इस पर क्या बात करेगा। आफ्ताब साहब भी कुछ इस पर बात कर रहे थे। लेकिन पंजाब में जो कुछ हो रहा है, राना साहब पहले आपकी तरफ आऊँगी, 2 जगहों पे असेंबली के इजलास हो रहे हैं, इतना बड़ा एक सूबा है और उस सूबे में बड़ी पॉलिटिकल आप कह लीजिए कि एक्यूमेन वाले लोग बैठे हुए हैं, तो ये मामला हल क्यों नहीं हो पा रहा? जब हम हर जगह पे लोगों को कहते हैं जी कि मुज़ाकरात होने चाहिए, हमने तो तालिबान तक से मुज़ाकरात किए हैं, तो ये 2 सियासी या 3 सियासी कुव्वतें आपस में मुज़ाकरात से कोई बीच बचाव का रास्ता क्यों नहीं निकालती? तमाशा क्यों लगा हुआ है? मैंने ये खुद तमाशा देखा है। आई वाज सिटिंग इन द गैलरी जिस दिन चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन हुआ है, और तो अपोजिशन के लोगों ने आते लोटे निकाले और मारने शुरू कर दिए, और फिर वो को 15-20 आदमी स्टेज पे चढ़े हैं, उन्होंने पूछ लिया जो डिप्टी स्पीकर था, उसके बाल खींचे, उसका गला दबाया हो शायद। अब उसके ऊपर बाद में देखें गवर्नर के ऑर्डर, गवर्नर की अपॉइंटमेंट, प्रेसिडेंशियल इंटरवेंशन, और अब बजट का स्टेज आ गया। अब बजट में आपको पता है कि जब तक बजट पास नहीं होता किसी को तनख्वाह भी नहीं मिलेगी, सारा निज़ाम जो है वो मुंजमद होकर रह जाता है। अब जब वो जाते हैं MPA तो आगे से वो गले पड़ते हैं, एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा होती है। तो गवर्नर ने जो रास्ता निकाला बीच में कि हम बजट तो पेश करें और बजट को तो पास कराएं, तो इसलिए हुआ, वरना इसकी ज़रूरत बिल्कुल नहीं थी। आफ्ताब साहब, ये मामला क्यों इतना लटक रहा है? एक तमाशा, दूसरे दिन तमाशा, तीसरे दिन, चौथे दिन, मतलब ये सिलसिला ख़त्म नहीं हो रहा, किस लगी हुई है एक जैसे वो सीरीज़ चलती है ना, सीरीज़ ऑफ तमाशा है ये।
अच्छा, मसला ये है कि जब भी कभी कभी आपने देखा होगा फिल्में जो है ना फौरन एक ही हफ्ते के अंदर उतर जाती हैं सिनेमा से। कहते हैं यार ये फ्लॉप हो गई फिल्म है, पसंद नहीं आई लोगों को, लोगों ने देखना छोड़ दिया, और एक हफ्ते बाद डब्बे में पैक होकर वापस चल ली जाती है तहखाने के अंदर। तो और बाज दफा वो जो फिल्म है वो इतनी हिट होती है कि कहते हैं कि जी उसने रिकॉर्ड बिजनेस किया। देखिए पहली बात ये तंजीला, ये बहुत सीरियस मसला है कि ये आप समझने की कोशिश करें कि ये जो नायब स्पीकर साहब थे, डिप्टी स्पीकर साहब थे, इसका ताल्लुक किससे था और किसकी ताकत से ये वजीर आला बनने की और उसको उसको इलेक्शन कमीशन ने उन्होंने नाअहल करार दे दिया है। वो सीटें हो गई खाली, उसमें जाना है भी इलेक्शन के अंदर। मुताबिक राणा साहब अभी आर्टिकल का जिक्र कर रहे थे, कानून के मुताबिक जब कोई अकलियत या रिजर्व सीट्स की कोई नाइल होता है तो उसके बाद ऑटोमेटिकली उसका जो सक्सेसर होता है, जो दूसरे नंबर पे होता है, वो उसकी जगह पर आ जाता है। वो 5 सीटें अगर हमें मिल जाती है तो इनकी अक्सरियत खत्म हो जाती है, और अक्सरियत अभी भी नहीं है, बराबर बराबर चल रहा है। तो इस सूरत के अंदर सबसे बेहतर ये है कि जो इन्हीं का मुतालबा था, हमारा मुतालबा नहीं था, यही लॉन्ग मार्च कर रहे थे, यही सब कुछ धरना दे रहे थे, चाहे वो नून लीग हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे मौलाना फजलुर रहमान साहब हो। वो ये कहते थे कि जी इस सारे निजाम को खत्म करके अर्ली इलेक्शन किया जाए और इलेक्शन ही इसका हल है, ये कहते थे। ठीक है, अच्छा हम इसकी वो जो आईनी जो बहस है ना उसमें हम पढ़ेंगे ना, बहुत लंबी हो जाएगी। जो मोटी बात मैं जानना चाह रही हूँ, मैं जरा जैगुम साहब से पूछ लेती हूँ। जैगुम साहब, मोटी बात ये कि इलेक्शन करवा लें, ये सबकी राय है, जो पार्टी में नहीं है, जो सियासतदान नहीं है, जो बड़े बड़े लोग हैं, वो ये कहते हैं कि आपकी राय आ गई। मैं जरा पूछ लूं जैगुम साहब से, जैगुम साहब क्यों ये पंजाब का मामला, पूरे पाकिस्तान की राय हल क्यों नहीं हो पा रहा, और ये कितना मतलब मैं लफ्ज सोच रही हूँ काफी देर से ये, लेकिन बड़ा डिसग्रेसफुल है ये जो हो रहा है वहाँ पे। नो डाउट, वेरी वेरी डिसग्रेसफुल जिस तरीके से वहाँ पे हो रहा है। दरअसल मसला ये है कि पूरा जो डेकोरम था उसका ख्याल नहीं रखा जा रहा, रूल्स ऑफ द गेम का ख्याल नहीं रखा जा रहा, कोई अखलाक मरूवत जितने भी सियासत के ज़ाब्ते होते हैं उसका ख्याल नहीं रखा जा रहा। और उसमें एक बहुत बड़ी वजह जो है वो परवेज़ इलाही साहब का, स्पीकर साहब का रवैया है, जो सिर्फ स्पीकर नहीं है बल्कि उन पर अदम एतमाद भी है, वो चीफ मिनिस्टर के उम्मीदवार भी है। अब मैं हैरान हूँ, हम सारी जिंदगी उनकी सियासत को देखते रहे, चौधरीयों की और परवेज़ इलाही की सियासत का ये रूप हमने कभी नहीं देखा था, जिस तरह की और अनाप परस्ती और इस तरह की वो अजीब गरीब हरकतें कर रहे हैं। शायद इस वजह से कि इस वक्त स्टेक्स बहुत हाई है और बड़ा क्लोज है इस वक्त, और पीटीआई ये समझती है कि किसी वजह से किसी तरीके से अगर पंजाब वापस उनके हाथ में आ जाए तो फिर सेंटर को उल्टाना बहुत आसान हो जाए। ये उनके लिए मेरे ख्याल में अभी तो मुमकिन नहीं होगा, और अभी ये चीज़ चलेगी और 17 जुलाई तक कम से कम, जनरल इलेक्शन का तो मैं नहीं कह सकता, क्योंकि 17 जुलाई में जो अवाम ने फैसला करना है उसमें जिस पलड़े में बैठ जाएगा वो बहुत ही मजबूत होगा। उसमें या तो हुकूमत जम जाएगी, वफाकी हुकूमत भी और पंजाब की हुकूमत। तो पंजाब में अगर लोग ये जम गए तो ज़ाहिर वफाकी हुकूमत बहुत सपोर्ट मिलेगी, या फिर ये हुकूमत जो है बैठ जाएगी। अगर इस 20 में से 15 सीटें पीटीआई की तरफ चली जाती हैं तो ज़ाहिर है बहुत चांस है इनका कि ये ठीक है पंजाब में, और फिर सेंटर में भी वो नहीं ठहर पाएंगे। तो आपको ये आने वाले चंद दिनों में आपको नहीं लगता कि ये मामला किसी करवट बैठेगा, ये ऐसे ही चलेगा? जी मुझे नहीं लगता अभी इसी तरह झगड़े चलेंगे, कोर्ट में जाएंगे, ऑर्डिनेंस में जाएंगे, और अभी बस इस तरीके से बजट पेश करेंगे। इस एक महीने में मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा इसका हल है कि ये लोग जो है। जी बहुत शुक्रिया जी मेरे मेहमानों का, राना मकबूल अहमद साहब, आफ्ताब जहांगीर, जैगुम खान, आपने गुफ्तगू सुनी जी। मामलात बहुत सारे हैं, बहुत पेचीदगियां हैं, बहुत गंभीर हैं, और पाकिस्तान में जब तक एक कंसेंसस नहीं होगा मुआशी मामलात को बेहतरी की तरफ लेके जाने के लिए, ये मसाइल ऐसे चलते रहेंगे, ये इल्ज़ामात का सिलसिला भी ऐसे चलता रहेगा और हक़ाइक़ कभी भी सामने नहीं आएंगे। उसके लिए कौन कोशिश करेगा, ये सवाल है जिससे हम आज की इस डिस्कशन को क्लोज़ करते हैं। आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।